किस चीज की माफी मांगू मैं और किससे माफी मांग? माफी पहले वो मांगे जो माफी मांगने के मजाज है। आने वाले जुम्मे पर पूरे पाकिस्तान के हर शहर में हम निकलेंगे और इमरान खान की रिहाई का मुतालबा करेंगे। नवाज शरीफ साहब, आपकी बेटी माशाल्लाह आपसे भी दुआ तांगी है, उसने आपके रिकॉर्ड तोड़ दिए। माफी नहीं मांगूंगा, पहले हुकूमत मुझसे माफी मांगे, किसी का गुलाम नहीं जो माफी मांगूं। वजीर आला KP अली अमीन गंडापुर का ऐलान। कहा, अदालतों के आजाद होने तक बानी आजाद नहीं होंगे। तहरीक इंसाफ पर किसी को डाका नहीं डालने देंगे। अवाम जमहूरियत, आइन और बानी के साथ है। जलसे के लिए पंजाब हुकूमत ने तमाम रास्ते बंद किए थे। नून लीग जमहूरी है तो मीनार पाकिस्तान पर जलसे की इजाजत दे। नवाज शरीफ को मुबारकबाद देता हूं, मरियम नवाज ने आपके तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए। शहबाज शरीफ को मरियम ने बूट पॉलिश करने में बहुत पीछे छोड़ दिया। बिलावल में गैरत जगाने की कोशिश कर रहा हूं। जो जमातें गैर आईनी काम का हिस्सा बन रही हैं वो अच्छा नहीं कर रही। अली अमीन गंडापुर का इतवार को मियांवाली में जलसे का ऐलान। पाकिस्तान में कुछ IPPs के घिनौने किरदार और मुल्की मईशत में तबाही से मुतालिक हकायक मंजर आम पर आ गए। हुकूमती ज़राए के मुताबिक कुछ IPPs ने गलत कॉन्ट्रैक्ट की वजह से बगैर बिजली पैदा किए अरबों रुपए वसूल किए। IPPs ने गलत कॉन्ट्रैक्ट किए जिसका खुमियाजा हुकूमत को भुगतना पड़ रहा है। IPPs ने बांग्लादेश, वियतनाम के मुकाबले उसी सलाहियत के विंड प्लांट्स 4 गुना महंगे लगाए। कोयले के ज़खायर के बावजूद IPPs बिजली पैदा करने के लिए इम्पोर्टेड फ्यूल पर इन्हिसार कर रहे हैं। IPPs ने जितना फ्यूल दरामद किया उतनी बिजली पैदा नहीं की। हुकूमत से अरबों रुपए की सब्सिडी हासिल की। IPPs हुकूमत के बेपनाह इसरार के बावजूद फॉरेंसिक ऑडिट से गुरेजा हैं। टैक्स, ड्यूटी और इंश्योरेंस मद में भी IPPs मालिकान को सहूलतें दी गई। माहदे ऐसे हुए हैं जिनमें हमें ओवर इनवॉइसिंग, जिनमें हीट रेट टेस्टिंग नहीं हुई कभी। 1994 के जो IPPs हैं वो अपनी ज़िंदगी 25 साल की कर चुके हैं। टेक एंड पे पे निकाल दें। 2002 के 4-5 रह गए हैं जो जिनकी लाइफ है, उनसे भी देख लें। IPP से मुआहिदों और ओवर इनवॉइसिंग की गई। माहिर मुआशी उमूर खाकान नजीब की प्रोग्राम सवाल ये है में गुफ्तगू। कहा, 1994 के IPPs अपनी 25 साल की जिंदगी पूरी कर चुके। 2002 के 4 से 5 IPPs रह गए। 80 या 90 अरब देकर सिस्टम से बाहर करें। 2015 के 35% पेमेंट्स कर्ज की मद में CPAC प्लांट्स को जा रही है। हुकूमत डेट री प्रोफाइल कराकर 10 के बजाय 25 साल पर ले आए। नैब की 25 साल तारीख में एक ही प्रोजेक्ट में बड़ी रिकवरी। कौमी खजाने को BRT पेशावर से 168 अरब रुपए से ज्यादा की बचत। नैब एलामिया के मुताबिक इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन से कॉन्ट्रैक्टर्स का 31.5 अरब का दावा भी खारिज करवाया। मंसूबे की तहकीकात का आगाज 2018 में हुआ। कॉन्ट्रैक्ट के 6 मंसूबे गलत तरीके से चंद मखसूस कंपनियों को दिए गए। कंपनियों ने मुआहदे की खिलाफवर्जी की। तकरीबन 1 अरब बगैर काम के लिए कॉन्ट्रैक्टर्स ने पेशावर डेवलपमेंट अथॉरिटी को जाली गारंटियां जमा करवाईं। मुकर्ररा मुद्दत में काम पूरा किया, ना ही गैर मुल्कियों ने आकर काम किया। कॉन्ट्रैक्टर्स की जानिब से बोगस ऑडिट रिपोर्ट जमा करवाई। गैर मुल्की कंपनियों को उनके सिफारतखानों के जरिए शामिल तफ्तीश किया गया। लागत इजाफे, अदायगियों में ताखीर पर सूद की अदायगी की बुनियाद पर 5 अरब का दावा किया गया। प्रोजेक्ट असली लागत पर मुकम्मल करवाकर कौमी खजाने में 9 अरब की बचत हुई। हुकूमत का मकामी और दरामदी ज़राई ट्रैक्टर्स पर सेल्स टैक्स 18% करने का फैसला। ज़राई ट्रैक्टर्स पर इस वक्त सेल्स टैक्स 10% है। ऐवान ज़राअत सिंध का सेल्स टैक्स बढ़ाने के बजाय तमाम ट्रैक्टर्स पर सेल्स टैक्स की शरह 5% करने और दरामदी ट्रैक्टर्स पर 3% एडवांस टैक्स खत्म करने का मुतालबा। बंदूक हमारी सकाफत नहीं, हमारी ताकत हमारी सकाफत है। कराची के पख्तूनों ने पख्तून सकाफत को जिंदा रखा है। कराची के पख्तूनों को पख्तून कल्चर डे मुबारक हो। एमल वली खान का CBU कराची पर पख्तून कल्चरल डे की तकरीब से खिताब। ANP के सरबराह एमल वली खान ने कहा, पख्तून सदियों पर मुही तारीख के अमीन है।
آپ دنیا میں کہیں بھی ہوں پختون روایات کے ساتھ جڑے رہیں۔ باچا خان نے کہا تھا جو قوم اپنی ثقافت زبان بھول جائے وہ مٹ جاتی ہے۔ پختون کلچرل ڈے پر ثقافتی شو بھی پیش کیا گیا جس میں پختون ثقافتی رقص بھی شامل تھا۔ انورا کمارا ڈشانائکے کے سری لنکا کے صدر منتخب، دوبارہ ووٹنگ سے کامیابی حاصل کر لی۔ صدر آصف علی زرداری کی سری لنکا کے نو منتخب صدر انورا کمارا ڈشانائکے کو الیکشن میں کامیابی پر مبارکباد۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے کہا کہ پاکستان سری لنکا کے ساتھ تعلقات کو بہت اہمیت دیتا ہے۔ دونوں ممالک باہمی دلچسپی کے مختلف شعبوں میں بہترین تعاون کرتے آئے ہیں۔ امید ہے کمارا ڈشانائکے کی قیادت میں دونوں ملکوں میں دو طرفہ تعلقات مزید مضبوط ہوں گے۔ صدر آصف علی زرداری کا سری لنکا کی قیادت اور عوام کے لیے مسلسل خوشحالی کی خواہش کا اظہار۔ غزل گو شاعر تابش دہلوی کو مداحوں سے بچھڑے 20 برس بیت گئے۔ مایہ ناز شاعر نے نظم و نثر، نعت، قصیدہ اور مرثیے میں طبع آزمائی کی۔ تابش دہلوی کے کئی شعری مجموعے شائع ہوئے۔ آپ کو تمغہ امتیاز سمیت کئی اعزازات سے نوازا گیا۔ یہاں پر تو نہ ہمارا آئین محفوظ ہے، نہ ہمارا قانون محفوظ ہے، نہ ہماری پارلیمنٹ محفوظ ہے، نہ ہمارے ادارے محفوظ ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ ہم آئین پر عمل کرنے کو تیار ہیں۔ ملک میں آئین، ادارے اور پارلیمنٹ محفوظ نہیں، آئین پر عمل نہیں ہوگا تو اضطراب کا شکار ہوں گے۔ مولانا فضل الرحمان کا تقریب سے خطاب، کہا تبدیلیاں لائیں لیکن مخصوص سیاسی مفاد نظر نہیں آنے چاہیے۔ ملک اور قوم کو ضرورت سمجھیں، اپنی ذاتی ضرورت کو ترجیح نہ دیں۔ جو اسمبلی بیٹھی ہے اس کو عوام کی نمائندگی سے کوئی تعلق نہیں۔ بلوچستان اور کے پی میں کوئی نمائندہ عوام کے سامنے نہیں جا سکتا۔ معیشت کی صورتحال بھی کچھ اچھی نہیں۔ منصفانہ الیکشن اور عوامی نمائندے آنے تک حالات بہتر نہیں ہوں گے۔ پیپلز پارٹی اور ہمارے درمیان مسودات تیار کرنے اور شیئر کرنے کی بات ہوئی۔ انتشاری سیاست مسترد کر کے عوام نے معاشی پالیسیوں میں بہتری کو ترجیح دی۔ ہم جلد سے 2028 میں کریں گے، ابھی عوام سے کیے وعدے پورے کرنے کا وقت ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں معاشی بحالی سیاسی استحکام سے جڑی ہے۔ سیاسی انتشار کا مقصد عوام کو ریلیف دینے کے عمل کو متاثر کرنا ہے۔ معاشی چیلنج اور دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے قوم، سیاسی جماعتوں اور اداروں کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ سیاسی افراتفری میں ملک اور قوم کا بہت وقت ضائع ہو چکا۔ اللہ کا شکر ہے مہنگائی سنگل ڈیجٹ میں واپس آئی۔ ہم سب کا اصل ہدف یہ ہونا چاہیے کہ یہ IMF کا آخری پروگرام ہو، یہ اصل کامیابی ہوگی۔ پریشان یہ ہے کہ اگر پاکستان کے حالات ایسے ہی رہے جیسا کہ ابھی کچھ چیزیں سامنے بھی آ رہی ہیں اور آئیں گی، تو ہمارے حکمرانوں کو ایئر لفٹ بھی نصیب ہوگی کہ نہیں ہوگی۔ جو بنیادی ہمارا حق ہے، تعلیم ملنی چاہیے سب کو، صحت کی سہولت ملنی چاہیے، امن ملنا چاہیے اور عدل ملنا چاہیے۔ نااہل حکمرانوں نے عوامی مسائل حل نہ کیے تو ان کو ایئر لفٹ بھی نہیں ملے گی۔ حکمران طبقے کی کوئی قوم اور زبان نہیں، یہ اپنے مفادات کے لیے اکٹھا ہوتے ہیں۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں عوام کو امن، تعلیم سمیت تمام سہولت فراہم کرنا ریاست کی ذمہ داری ہے۔ سندھ اور بلوچستان میں تعلیم اور صحت کا برا حال ہے۔ سرکاری محکمے ایمانداری سے کام نہ کریں تو پرائیویٹ سیکٹرز کو فائدہ ہوتا ہے۔ اسرائیلی جارحیت کی مذمت کرتے ہوئے کہا امت مسلمہ کے حکمرانوں کی مجرمانہ خاموشی کی وجہ سے اسرائیل کو تقویت مل رہی ہے۔ حماس کے مجاہدین نے اسرائیل کی ٹیکنالوجی کو پسپا کر دیا۔ ہماری ذمہ داری ہے کہ UNO اور ملکی سطح پر فلسطین کی آواز بنے۔ ICC ویمنز T20 ورلڈ کپ میں شرکت کے لیے قومی ٹیم آج دبئی روانہ ہوگی۔ میگا ایونٹ کا آغاز 3 اکتوبر سے ہوگا۔ گرین شرٹس افتتاحی روز سری لنکا سے ٹکرائیں گی۔ پاک بھارت ٹاکرا 6 اکتوبر کو شیڈیول۔ ایونٹ میں شریک 10 ٹیموں کو 2 گروپس میں تقسیم کیا گیا ہے۔ نئی ورلڈ T20 چیمپئن کا فیصلہ 20 اکتوبر کو ہوگا۔ چیمپئنز ٹرافی سے قبل اسٹیڈیم اپ گریڈیشن پروجیکٹ کی تکمیل یقینی بنائی جائے گی۔ پاکستان کرکٹ بورڈ آج اسٹریٹجک کنیکشن کیمپ کی میزبانی کرے گا۔
चेयरमैन पीसीबी, कोचेज और सीनियर खिलाड़ी शिरकत करेंगे।